हाय एवरीवन। इस वीडियो में बेसिकली मैं बात करना चाहूँगी जो अपडेट हैं अभी नूर मुकद्दम के केस के हवाले से। बड़ा एक डिसअपॉइंटेड किस्म का एक अपडेट मिली मुझे। मैंने जो न्यूज़ सुनी उसमें पता चला कि किस तरह से अब जो है इंतहाई झूठ पे उतर आए हैं मॉन्स्टर लेवल के लोग। मैंने खबर सुनी कि जो ज़ाहिर जाफ़र जो मर्डरर हैं, जिन्होंने हीनियस क्राइम किया, ब्रूटल मर्डर किया, उन्होंने अपनी कन्फेशनल स्टेटमेंट में अपने इस मर्डर से टोटली डिनाई कर दिया। और वो मॉन्स्टर ने ये बोला, उस दरिंदे ने ये बोला कि मैंने नूर मुकद्दम का कत्ल ही नहीं किया, बल्कि ड्रग पार्टी हमारे घर में हुई थी ऑर्गेनाइज, वो भी नूर मुकद्दम के डिमांड पे, एज़ पर हिज स्टेटमेंट, दरिंदे की स्टेटमेंट के मुताबिक, कि एक ड्रग पार्टी के उसमें जो लोग आए थे, जो इनके फ्रेंड्स आए थे, उनमें से किसी ने इसका कत्ल किया है और इन्होंने नहीं किया। एंड ऑल्सो ही सेड इट कि जब इसने बहुत ज़्यादा ड्रग यूज़ कर ली थी, ये अनकॉन्शियस हो गया था, तो बिल्कुल उसको होश नहीं था, और जब ये होश से बाहर आया, जब होश में आया, तो इसने देखा कि ये इसके हाथ पांव बंधे हुए हैं और लाउंज में पड़ा हुआ है। एंड अनदर स्टेटमेंट वाज लाइक कि जो नूर मुकद्दम के फादर हैं शौकत मुकद्दम, वो एक इन्फ्लुएंशियल पर्सन है, इसलिए पुलिस उनके साथ कोलैबोरेट कर रही है और उनकी वजह से जो है इसको गलत मर्डर में फंसाया जा रहा है, गलत केस में फंसाया जा रहा है। आई मीन आई लिटरली डोंट अंडरस्टैंड दिस, सीरियसली इज़ अ बिग क्वेश्चन ओवर हियर फॉर मी। अगर हम शुरू से अब तक देखें केस का सारा जो भी चला, जो एक तकरीबन 8 months हो गए हैं इस मर्डर को। ओपन और शट केस था, लेकिन इसको इतना ड्रैग किया और यहाँ तक पहुँचा दिया गया। कॉम्प्लिकेशंस इसमें आती गई, इन्होंने डिफरेंट लॉयर्स के साथ मिल के पैसे खिला के दूसरों को कॉम्प्लिकेशन डालते रहे, कॉम्प्लेक्स करते रहे केस को। शुरू में स्टेटमेंट थी जब गिरफ्तार किया गया था इस दरिंदे को, उस वक्त इसके दरिंदे के फादर ने कहा था कि हम इसके साथ नहीं हैं, हम मजलूमों के साथ खड़े हुए हैं और हम पूरा सपोर्ट करेंगे मजलूमों को जिनके साथ ये ज़्यादती हुई है, उस फैमिली को। फिर ये हुआ कि इसने ख़ुद शुरू में स्टेटमेंट दी थी कि हाँ इसने मतलब कबूल किया था कि हाँ इसने कत्ल किया है, और इसने ये बोला था एक दफ़ा कोर्ट सेशन से बाहर निकलते हुए कि नूर मुकद्दम ने ख़ुद अपने आप को कुर्बानी के लिए पेश किया। आई मीन लिटरली। फिर बीच में बहुत सारे सेशंस हुए, ट्रायल पे ट्रायल होते रहे। अभी कुछ वीक्स पहले की बात है कि ये मतलब इनको जो पहले अभी से 1-2 वीक पहले से जो इनके प्रीवियस लॉयर थे, सिकंदर समथिंग करके कुछ, उन्होंने इसको हर तरीके से कोशिश कर ली पागल साबित करने की कि ये जहनी मरीज़ है। एंड उस वक्त ये कभी कुर्सी पे आ रहे हैं, कभी स्ट्रेचर पे लेट कर आ रहे हैं कोर्ट का सेशन अटेंड करने। मतलब इंतहाई बड़ा ड्रामा। इनको तो ऑस्कर अवार्ड देना चाहिए इतनी ज़बरदस्त एक्टिंग पे। देन अचानक से 1 वीक के बाद जब दोबारा कोर्ट सेशन होता है तो बिल्कुल अपने पाँव पे खड़े हुए चल रहे हैं, विदाउट एनी पुलिस सपोर्ट के, लोगों के सपोर्ट के, किसी भी सपोर्ट के बगैर खुद चल रहे हैं। मतलब बिल्कुल फिट हो गए अचानक से, इतने जहनी पागलपनी से अचानक से बिल्कुल सेट हो गए। और अब मुझे ये समझ में नहीं आ रही कि मतलब हर एक दफ़ा एक बिल्कुल अपोजिट किस्म की स्टेटमेंट आती है, अपोजिट किस्म का बिहेवियर होता है। मुझे ये समझ में नहीं आ रही कि अगर एक इंसान जिसको इससे पहले साबित करने की कोशिश की गई कि वो पागल है, और अचानक से 25 क्वेश्चंस की जो स्टेटमेंट इनको आंसर करनी थी, उसमें हर एक आंसर जो इन्होंने किया, अगर आप जाके देखें न्यूज़ पे, आप चैनल्स पे, जो भी जर्नलिस्ट हैं जिन्होंने इस केस को उधर देखा और उसको हमारे सामने ला के रखा, तो अगर आप उनकी बुलेटिन सुने या उनके जो भी उन्होंने इन्फॉर्मेशन हमसे शेयर की उसको सुने, तो 25 क्वेश्चंस के आंसर्स ने इस तरीके से लॉजिकली दिए हैं। एक पागल इंसान, एक जहनी मरीज़ इतना अचानक से इतना अलर्ट हो गया, इतना जहन उसका अचानक से इतना फास्ट काम करने लग गया कि उसको सब कुछ अब याद भी है और सब कुछ लॉजिकली उसको पता है कि लीगल वे में कैसे इसको आंसर करना है। दैट इज़ क्वाइट एस्टॉनिशिंग। आई मीन कोई भी मतलब एक नॉर्मल इंसान इसको कैसे एक्सेप्ट करे, एक नॉर्मल पब्लिक के भाई एक इंसान जिसको पागल साबित किया जा रहा हो, जिसको जहनी मरीज़ बार बार कहने की कोशिश की जा रही हो साबित करने की, वो अचानक से इतना अलर्ट हो गया और वो इतनी लॉजिकली और लीगल वे में सारे आंसर कर रहा है।
اور ہر اسٹیٹمنٹ کو ڈینائی کیا, ہر چیز میں اس نے بولا کہ نو یہ میں نے نہیں کیا, یہ میں نے نہیں کیا, نہیں یہ ایسا نہیں ہے, یہ ایسا نہیں ہے. اور انویسٹیگیشن آفیسر کے اوپر اس نے الزام لگایا کہ وہ شوکت مقدم کے ساتھ, جو نور مقدم کے فادر, ان کے ساتھ کولیبریشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں, ان کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں کیونکہ وہ ایک طاقتور انسان ہے شوکت مقدم, تو اس کے ساتھ پولیس کوآپریٹ کر رہی ہے. کین یو بلیو کہ یہ جو جعفرز فیملی ہے اور یہ جو آدم جی فیملی, جو عصمت آدم ہیں, ان دونوں کی جو اگر آپ دیکھیں ان کا انفلوئنس دیکھیں آپ اگر سوشل اس میں اسٹینڈرڈ اس میں, تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کتنی بڑی جو انفلوئنس رکھتے ہیں سوسائٹی میں. مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ کس طریقے کے پوائنٹس سامنے لے کر آئے ہیں. ہوپ فلی جو جج ہیں وہ ایک ٹرانسپیرنٹ اور ایک سالڈ ڈیسیجن لیں یہاں پر, ایسی فضول بکواس, فضول جھوٹ کو سچ نہ جانیں, اور ایک ٹرانسپیرنٹ اور ایک میرٹ پہ فیصلہ کریں, ایویڈنس بیسڈ فیصلہ ہو, کیونکہ ایویڈنسز سارے جو ہیں فورسینک اور جو سی ڈی آر وغیرہ کے جتنے بھی سی سی ٹی وی کے جو فوٹیجز وغیرہ ہیں, سب میں دیکھا جا سکتا ہے کہ سارا جو ہے وہاں پہ نظر آ گیا کہ وہاں پہ کون تھا, کون کیا کر رہا تھا. اور وہاں پہ صرف ہم نے ظاہر جعفر کو ہی اس کے گھر میں دیکھا, درندے کو نور مقدم کے ساتھ عجیب و غریب بیہیویئر اپناتے ہوئے فوٹیجز میں. اور جو ان کے فورسینک اس میں آئے ہیں ڈی این اے ٹیسٹ, ان کے جو فنگر پرنٹس ہیں, ان کے جو اسکن ٹیشوز جو نور مقدم کے ناخنوں سے حاصل کیے گئے, وہ سارے میچ کر رہے ہیں ظاہر جعفر سے. تو اگر قتل کسی اور نے کیا تو آپ کے ساتھ سارے ایویڈنسز کیسے میچ ہو رہے ہیں؟ مطلب کم آن, کوئی لاجیکل بات کریں, کوئی ایسی بات کریں کہ بھائی ایکسیپٹ ہو. یہ کس طرح کی فضول بکواس اور جھوٹ آپ لوگ لے کر آ رہے ہیں سامنے, کیس کو صرف آگے کرنے کے چکر میں. جتنا اس کو جو کیس کو ڈریگ کیا جا سکے وہ کوشش ہو رہی ہے. اب کچھ نہیں بچا تو صرف جھوٹ کا سہارا لینے کی کوشش ہو رہی ہے. ٹوٹلی ڈینائی کر دیا کنفیشنل اسٹیٹمنٹ میں کہ میں نے یہ مرڈر کیا ہی نہیں, کسی اور نے کیا ڈرگ پارٹی میں. اور اگر آپ نے اپنے گھر میں ڈرگ پارٹی کی تو اٹس انلیگل, اس پہ بھی آپ کو سزا بنتی ہے. اٹس انلیگل ٹو ہیو اے ڈرگ پارٹی ایٹ یور ہوم, سو یو ول گیٹ کنوکٹڈ آن دیٹ ایز ویل. تو یہ آپ سوچیں کہ آپ بول کیا رہے ہیں. اور نور مقدم ایک پڑھی لکھی لڑکی تھی, جو بھی تھا اس کا اپنا جو بھی پرسنالٹی جس لحاظ سے ابھی تک جو میں نے آبزرو کیا اپنے لحاظ سے, تو مجھے نہیں لگتا کہ اگر وہ آ کے آپ کو ڈیمانڈ کرے گی, آپ کو زبردستی کرے گی کہ آپ ڈرگ پارٹی کریں, اپنے تھرو کریں اپنے گھر میں, اس کو کیا ضرورت ہے؟ جس سے 6 مہینے سے آپ سے کانٹیکٹ نہیں ہے, وہ اچانک سے آپ سے آ کے یہ کیوں ڈیمانڈ کرے گی؟ فار واٹ اینڈ وائی؟ You need to answer all those questions then if you bring up all that bullshit, you know. تو یہ سب سوچنے کی بات ہے. ہوپفلی کہ جو جج ہیں وہ ایک کھلے دماغ اور کھلے آنکھ کے ساتھ ساری چیزیں دیکھیں, اور ایک ٹرانسپیرنٹ لیول پر, میرٹ لیول پر ایویڈنس بیس کرتے ہوئے ان پہ اپنا فیصلہ کریں, رائٹ ڈیسیجن لیں, اور اس کو سزائے موت دیں, اور جنہوں نے اس کا ساتھ دیا ان سب کو جو ہے سخت سے سخت سزا ملے. I still stand with نور مقدم and نور مقدم family, and I'm hoping کہ اس کیس کو جلد سے جلد فائنلائز کیا جائے تاکہ اس کا کوئی اینڈ ہو. ایٹ دا مومنٹ یہ اینڈ لیس لگ رہا ہے مسئلہ, یہ بس بڑھائے چلے جا رہے ہیں, that shouldn't be the way. ان کو اجازت دینی نہیں چاہیے اس طریقے سے کورٹ کو. Anyway, we can only hope and pray and hopefully کہ اس کو جلد سے جلد فائنلائز کیا جائے اور ایسے درندوں کو سخت سے سخت سزا دی جائے.